बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हेल्थ गाइड के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान सना उस्मान। नाज़रीन, आज हम बात करने वाले हैं एक मेगा प्रोजेक्ट रशीद अख्तर हॉस्पिटल के बारे में। आज इस प्रोजेक्ट के बारे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है इस हॉस्पिटल के CEO जनाब खालिद सिद्धू साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? बिल्कुल। सर मुझे बताइएगा कि ये एक मेगा प्रोजेक्ट एक हॉस्पिटल बनाने का ख्याल आपके ज़हन में कैसे आया? ये अल्लाह ताला की तरफ से ही था सारा कुछ। कोविड में मेरी वालदा कोविड की वजह से अल्लाह को प्यारी हो गई। मेरी बड़ी बहन भी 2 दिन के अंदर कोविड की वजह से, मेरी अम्मी और मेरी बहन अल्लाह को प्यारी हो गई। तो बस उस वक़्त शेख ज़ैद हॉस्पिटल में हम थे। तो बस यही दिल में ख्याल आया कि या अल्लाह पाक कोई हमें भी कुछ छोटा सा क्लिनिक टाइप चाहे हम बना दें जहाँ पे हम लोगों की खिदमत कर सकें, क्योंकि उस वक्त डॉक्टर नहीं मिलते थे, डॉक्टर छुप गए थे। उनको अपनी जान प्यारी थी, हर शख्स को अपनी जान प्यारी थी, तो वो भी छुप गए थे। तो हम अगर किसी को वैसे भी अगर खांसी आती थी तो हम अगर किसी डॉक्टर को फ़ोन करते थे तो वो डॉक्टर टाइम नहीं देता था। तो ये हर शख्स ने प्रॉब्लम फेस की है। हम भी देख रहे थे, तो इसी बस ख्याल में कि अल्लाह अगर मदद करे तो हमको छोटा सा क्लिनिक बना लें। फिर अल्लाह ने पता ही नहीं लगा कि कैसे इतना बड़ा हॉस्पिटल बन गया है। 76 बेडेड हॉस्पिटल बन गया और जनरल हॉस्पिटल है, तमाम शोबे उसमें काम कर रहे हैं। और अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि लोग शिफायात होकर यहाँ से रशीद अख्तर हॉस्पिटल से जा रहे हैं। सर मुझे ये बताइएगा कि इस हॉस्पिटल को बनाने में कितना अर्सा लगा? इसको कोई 1.5 साल लगा। 1.5 साल के अरसे में हमने इसको बनाया। मैंने जैसे आपसे अर्ज़ किया ना कि पता ही नहीं चला कि अब हम सोचते हैं कि ये इतना बड़ा स्ट्रक्चर, इतना बड़ा हॉस्पिटल है, इतनी सारी चीज़ें कैसे बन गई, कैसे इंस्टॉल हो गई। बस अल्लाह ने मदद की और इंस्टॉल हो गई। आपने एक छोटा सा सोचा था लेकिन एक मेगा प्रोजेक्ट बन गया। सर मुझे ये बताइए इसमें कितने शोबा जाते हैं? इसमें तमाम शोबा जाता है। इसमें हमारी एमरजेंसी है। एमरजेंसी की फ़ीस हमारी सिर्फ 500 रुपये, और उस 500 रुपये के अंदर हमारे बहुत ब्रिलियंट किस्म के एमओज पेशेंट को चेक करते हैं। हमारा पैरामेडिकल स्टाफ उनके वाइटल करता है, और फिर अगर उनको ज़रूरत हो ड्रिप की, इंजेक्शन की, आईवी लाइन पास करते हैं और उनको चेक करके फिर मेडिकेशन करके उनको अल्हम्दुलिल्लाह घंटा लग जाए, 1.5 घंटा लग जाए, आधा घंटा लग जाए, तो उनको ट्रीटमेंट दे के ठीक करके तो हम उनको भिजवाते हैं, और सिर्फ 500 रुपये। हालांकि हमने देखा है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में बहुत ज़्यादा फीसेज हैं। एमओ की फ़ीस अलहदा से चार्ज की जाती है, ड्रिप सेट लगवाने के अलहदा से पैसे हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। आप स्टे चार्जेस अलहदा से हैं, आईवी लाइन लगानी है तो उसके अलहदा पैसे हैं। फिर उसके अलावा ब्लड प्रेशर है, शुगर का टेस्ट है, तो उसके अलहदा पैसे चार्ज करते हैं। लेकिन हम नहीं है, हमने खिदमत के जज्बे से बनाया है, और अल्लाह मदद कर रहा है, अल्लाह मदद करेगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। सर मुझे ये बताइएगा कि बेसिकली ये ट्रस्ट हॉस्पिटल है या प्राइवेट है? नहीं, ये प्राइवेट है, लेकिन हम इसका एक शोबा जो है वो ट्रस्ट में भी कन्वर्ट कर रहे हैं। हम कैंप करते हैं गरीब लोगों के लिए, मुस्तहिक लोगों के लिए जिनके पास पैसे नहीं हैं। ठीक है। उसमें हमारे कंसल्टेंट उनको फ्री चेक करते हैं, और अगर किसी पेशेंट का कोई हर्निया का या बवासीर का या कोई और ऑपरेशन होने वाला तो वो फ्री करते हैं। हर शोबा जा के डॉक्टर उस दिन कैंप बिल्कुल फ्री करते हैं। हम उस दिन कोशिश करते हैं कि हमारे साथ मेडिसिन की कंपनियां उन पेशेंट को फ्री मेडिसिन दें। तो ये महीने में हम 1 या 2 कैंप करते हैं, और वो फ्री है। उसमें 300, 400, 500 लोग आते हैं, और उनकी बीमारी डायग्नोज की जाती है, फिर उनका इलाज किया जाता है। उनको प्रोफेसर लेवल के हमारे डॉक्टर हैं, FCPS, सारे कंसल्टेंट हमारे FCPS हैं, कोई डबल FCPS है, कोई सिंगल FCPS है। वो उनको चेक करते हैं, बीमारी डायग्नोज करते हैं,
और उनकी फिर ट्रीटमेंट होती है। मतलब एक फ्री कैंप में भी वही फैसिलिटी दी जाती है जो कि एक फ़ीस पे करके एक पेशेंट करता है, तो वो फैसिलिटी दी जाती है। सर एक बात मैं ये जानना चाहूँगी कि आपने बर्की रोड को ही क्यों चूज़ किया इस प्रोजेक्ट के लिए? तो ये कोई ख़ास वजह नहीं थी बर्की रोड पे, बस अल्लाह ताला को जिस जगह पे आप देखें ना कि इंसान कहाँ पैदा होता है, कहाँ जाके वो अल्लाह को प्यारा हो जाता है। इसी तरह इंसान को नहीं पता कि उसने ज़िंदगी में क्या करना है। ये अल्लाह ताला की तरफ से तयशुदा मामला हैं कि अल्लाह ताला ने अपने इंसानों की ड्यूटियाँ लगाई हैं। किसी ने हवाई जहाज़ उड़ाना, किसी ने दीन की तबलीग करनी है, किसी ने टीचिंग करनी है, किसी ने डॉक्टर बन के लोगों की जान बचानी है, किसी ने इंजीनियर बन के तो लोगों को फैसिलिटेट करना। तो हमारे लिए भी ये जगह अल्लाह ने सिलेक्ट की, बस मिल गई, हॉस्पिटल बन गया। सर मुझे बताएं कि आजकल के दौर में जबकि मेडिसिन इतनी महंगी है तो डॉक्टर किस तरह से पेशेंट को इस चीज़ के लिए कन्वे करते हैं कि वो मेडिसिन पे जाएं जो बाज़ औक़ात महंगी होती हैं, उनकी बिसात से बाहर होती हैं, तो उस सिलसिले में किस तरह से उनको फैसिलिटेट किया जाता है? देखिए इसमें दो चीज़ें हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में ना एक माइंड सेट बन गया कि हमने एबर्ट की या किसी भी नाम नहीं लेता मैं कंपनी, स्पेसिफिक जो कंपनी है, जो बड़ी मशहूर कंपनी है जी, हमने इन्हीं की मेडिसिन लेनी। बिल्कुल। देखिए मेडिसिन किसी कंपनी के नाम से नहीं लेनी चाहिए, मेडिसिन का फार्मूला देखना चाहिए। ठीक है। अगर किसी मेडिसिन का फर्स्ट किया पैरासिटामोल का फार्मूला, अगर कोई और कंपनी जो अननोन कंपनी है वो भी उसी फार्मूले के तहत एक मेडिसिन बना रही है और एक मेडिसिन जो है वो 10 रुपए की है और एक 1 रुपए की है, तो हमें ये देखना चाहिए कि उसके अंदर जो फार्मूला है वो सेम है। तो हमें 1 रुपए वाली खरीदनी चाहिए, हमें 10 रुपए वाली नहीं खरीदनी चाहिए। हमारी अपनी भी प्रॉब्लम पाकिस्तानियों की बन गई, ये ब्रांड कॉन्शियस है जी। और फिर इसी तरह से ब्रांड कॉन्शियस के हवाले से लोग फिर आपसे पैसे भी बहुत ज़्यादा लेते हैं और हम कहते हैं कि नहीं जी ये 1 नंबर है। हालांकि फार्मूला देखना चाहिए कि अगर फार्मूला किसी भी मेडिसिन का सेम है और अगर उसमें काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है तो हमें प्रेफर करना चाहिए कि वो हमें लेनी चाहिए। अच्छा सर एक सवाल और था कि आपने लैब के लिए इस्लामाबाद डायग्नोस सेंटर को ही क्यों चूज़ किया, जबकि इतने ज़्यादा और यहाँ पे नाम थे, आपने उनको चूज़ किया कोई खास वजह? देखिए मुझे काफ़ी लोगों ने कहा कि आप लैब के हवाले से, लैब एक बहुत बड़ी अर्निंग है किसी भी अस्पताल के लिए, रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट और लैब जो है ना बड़ी, तो मैंने कहा नहीं, हमने क्वालिटी देखी। ठीक है। अगर फ़र्ज़ किया हम अपने तौर पे शुरू करते हैं, रशीद अख्तर हॉस्पिटल के नाम से लैब बनाते हैं या रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट कायम करते हैं, तो हमारी उतनी एक्यूरेसी नहीं होगी। मर्ज़ को तशख़ीस करने के लिए हमें अच्छी क्वालिटी पे जाना चाहिए और आईडीसी लैब जो है वो एक अच्छी क्वालिटी की लैब है और वो पाकिस्तान भर में उनकी क्रेडिबिलिटी है, तो हमने उसको प्रेफर किया कि लोगों को जब वो सैंपल के लिए आते हैं, ब्लड सैंपल देते हैं, तो उनको अच्छा रिजल्ट मिले और अगर अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो डॉक्टर अच्छे तरीके से के साथ बीमारी को डायग्नोज कर लेगा कि जी आपके खून के अंदर ये मामला हैं, तो लिहाजा मेडिसिन भी उसी तरह से दे के जब उनको प्रिस्क्राइब करता है तो पेशेंट के लिए ज़्यादा फ़ायदा, इसलिए मैंने आईडीसी को प्रेफर किया। ठीक। और सर मुझे बताइएगा कि जिन आपके पास जो है मैंने सुना जदीद मशीनरी है, तो इस जदीद मशीनरी पे कितनी फैसिलिटी होती है डॉक्टर्स के लिए कि वो एक मरीज़ को जल्दी से सेहतयाब करने में कामयाब हो जाते हैं, ताकि उनका जब मर्ज़ की तशख़ीस हो जाती है तो वो फिर जल्दी से ऐसी प्रिस्क्रिप्शन लिख देते हैं जिसकी वजह से तमाम मामला सेट हो जाते हैं। क्या ये इसमें मशीनरी का अमल ज़्यादा है? देखिए मशीनरी तो इसमें कोई ख़ास नहीं है। ब्लड टेस्ट जो है किसी भी पेशेंट का किसी भी बीमारी के हवाले से जब ब्लड टेस्ट होते हैं और उनकी एक्यूरेसी अगर बिल्कुल ठीक है तो आपका जो कंसल्टेंट है उसको बीमारी पे कवर करने के लिए उसको ज़रा अच्छा वो समझ आता है कि मैंने कौन सी मेडिसिन देनी है जिससे इस पेशेंट की रिकवरी हो जाए। तो बाकी जो मशीनरी है
ہم نے کوشش کی ہے کہ آئی ڈی سی لیب کے ذریعے جو مشینری ہماری الٹرا ساؤنڈ مشین آئی ہے، کلر ڈاپلر ہے، پھر ایکس رے مشین بہت اچھی ہے، ایکو ہے اس میں، کہ وہ اعلیٰ کوالٹی کی اور لیٹسٹ ہو، جس سے مرض کی اچھی تشخیص ہو جائے، تو اس سے بہت فرق پڑتا ہے۔ ہماری ماشاءاللہ بلڈ بینک بھی بہت اسی طرح سے بڑا لیٹسٹ مشینری کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ ہاسپٹل کا آپریشن تھیٹر جو ہے وہ انتہائی جدید ہم نے بنایا ہے، جدید امپورٹڈ مشینری کے ساتھ بنایا ہے۔ شاید اس ایریا میں اس طرح کا ہمارا او ٹی کوئی بھی نہیں ہوگا جس طرح کا ہمارا او ٹی ہے۔ ہم نے اس کا کلچر ٹیسٹ کروایا اور اس کی رپورٹ جب نیگیٹو آئی ہے تب ہم نے اس کو اسٹارٹ کیا۔ ہم نے پرائیویٹ رومز بنائے ہیں، پھر اس کے ساتھ ہمارا شعبہ فزیو تھراپی کا شعبہ ہے، ڈرماٹالوجی کا شعبہ ہے، انتہائی جدید شعبہ ڈرماٹالوجی کا ہمارا شعبہ ہے۔ ای این ٹی کے ہمارے ڈاکٹر عبدالشکور ایف سی پی ایس ہے، بہت انتہائی قابل ڈاکٹر ہیں۔ ڈاکٹر اعظم صاحب ہیں، وہ آئی اسپیشلسٹ ہیں، انہوں نے بھی آنکھوں کے آپریشن اور بڑے وہ باہر سے کوالیفائڈ ہیں، وہ اس کو دیکھ رہے ہیں۔ گائنی کی ہماری ڈاکٹر شبانہ ہیں، ڈاکٹر نہید ہیں، ڈاکٹر نغمہ ہیں، ڈاکٹر نصرت ہیں، ہماری 4 گائنی اسپیشلسٹ ہیں، اور ایف سی پی ایس ہے ساری ڈاکٹر، اسسٹنٹ ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر شبانہ ہیں، اور باقی بھی سینئر ڈاکٹر ہیں۔ اسی طرح سے چائلڈ اسپیشلسٹ بریگیڈیئر محمد اشفاق صاحب ہیں، اور ان کے ساتھ ڈاکٹر ظفر صاحب ہیں، 2 پیڈس کے ہمارے ہیں۔ وہ سرجن ہمارے ہاشمی صاحب ہیں، بریگیڈیئر طارق صاحب ہیں جو جنرل سرجن ہیں، اور ایک پروفیسر مسعود صاحب ہیں ہمارے، وہ ماشاءاللہ انتہائی اہم پوسٹوں پہ رہے ہیں۔ پاکستان کے جو گورنمنٹ کے ہاسپٹل ہیں ان میں انتہائی اعلیٰ پوسٹوں پہ رہے ہیں، ہم ان کی مدد لیتے ہیں۔ ہمارے ایم اوز ماشاءاللہ بہت کوالیفائڈ ہیں، بہت کوآپریٹو ہیں، بہت کیئرنگ ہیں، پیرا میڈیکل اسٹاف ہمارا بہت اچھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ پیشنٹ ایسے فیل کرتا ہے کہ جیسے میں کسی ہاسپٹل میں نہیں آیا، میں اپنے گھر میں ہی ہوں، اس طرح کا ماحول ہے ہمارا۔ سر آپ نے ڈاکٹرز کا اتنا بڑا پینل اکٹھا کیا ہے، تو جب آپ نے ان ڈاکٹرز کو اکٹھا کرنا شروع کیا تھا تو کتنی پریشانیاں پیش آئیں، کتنی دقت ہوئی، اور آپ نے کتنے ڈاکٹرز میں سے اس اسپیسیفک ٹیم کو چوز کیا کہ آپ ایک بیسٹ ٹیم جو ہے نا پرووائڈ کر سکیں ہاسپٹل کو؟ دیکھیں، کوئی بھی انسان اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق بہت اچھی ٹیم کو چوز کر لیں۔ یہ سارے کے سارے بڑے اللہ تعالیٰ کے نیک بندے اور بڑے اچھے کنسلٹنٹ ہمارے وہاں خود ہی آ گئے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کی بہت مہربانی ہے، اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے۔ ہمارا ڈینٹسٹ کا شعبہ، ڈاکٹر پروفیسر ہیں وہ عثمان منیر صاحب جو ڈینٹسٹ کے ہیڈ ہیں، وہ پروفیسر ہیں، وہ بھی خود ہی آ گئے۔ پھر ہمارے پاس عثمان ریاض صاحب ہیں، وہ گیسٹرو کے ایف سی پی ایس ڈاکٹر ہیں، وہ ماشاءاللہ خود ہی آ گئے۔ یہ گائنی کے ڈاکٹر، چائلڈ اسپیشلسٹ بھی ہمارے پاس خود ہی آ گئے۔ بہت سارے لوگ آئے، اور ان میں سے یہ جو لوگ ہیں، اور پھر نیورو فزیشین ڈاکٹر اعجاز صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، انتہائی قابل ڈاکٹر ہیں اور بڑے اللہ والے بندے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ڈاکٹر عارف صاحب ہیں جو فیزیو کے انچارج ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے بڑے اچھے ہمیں۔ ڈاکٹر فیصل کریم صاحب ہیں جو آرتھوپیڈک سرجن ہیں، ہمارے ڈاکٹر ادیب صاحب ہیں جو نیورو سرجن ہیں۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت اچھی ایک ٹیم بنا دی، اور یہ خود ہی آ گئے، اور یہ بہت کیئرنگ ہیں، پیسے کے پیچھے نہیں جاتے، یہ دیکھتے ہیں کہ اگر پیشنٹ کو شفا آ سکتا ہے تو کس طرح سے ہے۔ ہم کبھی پیشنٹ سے بحث نہیں کرتے کہ اتنے پیسے دے دیں یا یہ دے دیں، ہم ان کو کہتے ہیں کہ جی یہ پیسے ہیں، یہ فیس ہے، وہ کہتا ہے کہ جی میرے پاس اتنی نہیں ہے، ہم اتنے دے سکتے ہیں، ہم کہتے ہیں چلے کوئی بات نہیں۔ مطلب کہ آپ اس چیز میں بھی لوگوں کو فیسیلیٹیٹ ہاں کرتے بالکل، ہیں؟ بہت کرنا پڑتا ہے، بہت کرنا۔ سر یہ تو آپ کی نیکی ہے جو آپ کریں۔ سر اپنے ہاسپٹل کے بارے میں اگر آپ ناظرین سے کچھ کہنا چاہیں؟ دیکھیں، یہ ہاسپٹل رشید افضل ہاسپٹل آپ کا اپنا ہاسپٹل ہے، 24 گھنٹے 24/7 ہماری سروسز آپ لوگوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ انسان کی زندگی اور موت کا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ محافظ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے زندگی بچانے کے لیے ڈاکٹرز پیدا کیے،
پھر ڈاکٹروں نے آگے ہاسپٹل بنائے جہاں زندگی سیو کی جاتی ہے۔ رشید اختر ہاسپٹل 24 گھنٹے آپ کے لیے اوپن ہے۔ آپ کہیں سے بھی کہیں بھی ہیں، آپ ہمیں ایک کال کریں، ایمبولینس ہمارے پاس موجود ہے، تمام کنسلٹنٹ اویلیبل ہیں، ایمرجنسی کا شعبہ ہر وقت کام کرتا ہے۔ آپ ہمارے پاس آئیں، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا۔ ہماری کنسلٹنٹ کی جو ٹیم ہے وہ انتہائی ماہر، انتہائی رحم دل اور کیئرنگ ڈاکٹر ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ آئیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا۔ ہماری خدمات ایسے ہی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ جیسے آپ ہمارے خاندان کا حصہ ہیں، اور اگر آپ کو کسی خاندان کے کسی فرد کو اگر کوئی بیماری آ جاتی ہے تو جس طرح سے باقی خاندان کے افراد اس بیمار کو دیکھ کے پریشان ہوتے ہیں، ہم بھی آپ کے لیے ویسے ہی پریشان ہوتے ہیں، اور ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد از جلد صحت یاب کرے، شفا دے۔ پیسہ کوئی چیز نہیں ہے، پیسہ میٹر نہیں کرتا انسان کی زندگی میں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ انسان انسانوں کی خدمت کرے۔ ہم نے آپ کی خدمت کے جذبے سے ہاسپٹل بنایا ہے اور ہم آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ رشید اختر ہاسپٹل برکی روڈ پیراگون گیٹ نمبر 2 پہ واقع ہے، آپ کا اپنا اسپتال ہے۔ اور اگر آپ کو اللہ نہ کرے کوئی صحت کا کوئی معاملہ ہو تو آپ ضرور ہمارے پاس تشریف لائیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہر ممکن آپ کی صحت کی بحالی کے لیے کوشش کریں گے۔ شفا دینے والا میرا اللہ ہے اور ضرور آپ کو شفا دے گا۔ بے شک۔ جی ناظرین، آپ جان چکے ہیں کہ ایک ایسا پروجیکٹ آپ کے لیے لایا گیا ہے جو کہ آپ کے لیے یقیناً بہت ہی مفید ثابت ہوگا۔ ناظرین، ایک اور آپ کو یہ بات بتاتی چلوں کہ اسی پروگرام میں آگے چل کے ہم ان ہاسپٹل کے جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں ان کے ساتھ پروگرامز کرنے جا رہے ہیں تاکہ آپ کو مزید اس کے بارے میں انفارمیشن دے سکیں، مختلف بیماریوں کے بارے میں انفارمیشن دے سکیں، اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں اور ہم سے رائے مانگ سکتے ہیں۔ سر، آپ کا آنے کے لیے بہت زیادہ شکریہ، اور آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ناظرین کو یہ بتایا اپنے پروجیکٹ کے بارے میں، اس کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ اور ناظرین، جاتے جاتے آپ سے ایک ہی گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو ایک تو سبسکرائب کیجیے گا، اس کو پروموٹ کیجیے، اور رشید اختر ہاسپٹل کے بارے میں دوبارہ بتاتی چلوں کہ آپ اس سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ آئیں، اپنی اور اپنے پیاروں کی جان بچائیں محفوظ ہاتھوں میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔